बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हम बात करेंगे गुज़श्ता दिनों जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इस्लामाबाद के अंदर जो एक लॉन्ग मार्च किया गया और फिर इस्लामाबाद के अंदर एक धरना देने की कोशिश की गई जिस पर हुकूमत ने एक्शन किया। और उसके बाद की जो अब तक की जो सूरत हाल है उसमें पीटीआई की तरफ से मुख्तलिफ दावे किए जा रहे हैं कि इतने लोग हमारे यानी 1000 से लेकर जो है वो 300 और 170-72 तक के दावे किए गए कि इतने लोग हमारे मारे जा चुके हैं। और हुकूमत ये बार बार ये दावा कर रही है कि कि हुकूमत ने जो है इसमें अभी तक हुकूमत ने ऑफिशियली किसी के डेथ की जो है वो तस्दीक नहीं की। सिर्फ अस्पताल ने जो शुरू में पॉली क्लिनिक और पिम्स के ज़राए से मालूम हुआ कि 4 लोग जो हैं वो इसमें जाँ बहक हुए हैं। जबकि रेंज एक पुलिस का एहलकार उसमें जो है वो इस पंजाब पुलिस का जाँ बहक हुआ, और जबकि रेंजर्स के 3 जो एहलकार हैं वो इसमें जाँ बहक हो चुके हैं। असल बात जो यहाँ पर मैं करने जा रहा हूँ वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत है, बज़ाहिर ये लगता है कि मौजूदा क़यादत ने कहीं न कहीं और किसी न किसी सतह पर जो है वो कोई डील कर ली है। कोई मामलात उनके जो हैं वो इस वक़्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करने वाले लोग हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। वो कहीं न कहीं किसी न किसी सतह पर जो है वो मामलात को जो है वो हुकूमत के साथ या एस्टेब्लिशमेंट के साथ कुछ मामला तय कर चुके हैं। उसकी वजह क्या है, मैं ये दावा क्यों कर रहा हूँ उसके ऊपर, या ये मैं अगर आप दूसरे अल्फाज में मेरी बात को समझें तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो कारकुनान जिन्होंने अपनी जानें इस एहतजाज के अंदर दी हैं, उनकी जो वो मैयतें हैं, उनकी जो लाशें हैं, उनका सौदा मौजूदा क़यादत जो है वो किसी न किसी सतह पर कर चुकी है। नहीं कर चुकी है तो उनका रवैया ये बताता है कि अगर वो कुछ सवालात उनके रवैये से जन्म देते हैं, वो ये वाज़ेह करते हैं कि कहीं न कहीं कोई मामला तय हो गए हैं और मौजूदा क़यादत ने उन जान देने वाले कारकुनान और दीगर जो ज़ख्मी जो लोग हुए हैं उनके ऊपर अभी अभी तक देखें, मैं पहली बात तो ये है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से ये जो लोग जाँ बहक हुए हैं और ज़ख्मी हुए हैं और जो उनकी गाड़ियों को तोड़ा गया है, उसकी कोई एक एफआईआर या दरख्वास्त जो है वो किसी थाने में लॉन्च नहीं की गई। यानी किसी भी कानूनी कार्रवाई को किसी भी सतह पर जो है वो लॉन्च ही नहीं किया गया। यानी ये कितनी बड़ी बात है, शर्म की बात है कि एक पार्टी के कारकुनान जो केपीके और केपीके समेत मुल्क के दूर-दराज इलाकों से आते हैं, इस्लामाबाद के अंदर अपने बानी की रिहाई के लिए जो है वो एहतजाज करते हैं, उन पर लाठीचार्ज होता है, फायरिंग होती है, लोग उसमें कुछ मरते हैं, ज़ख्मी होते हैं और उनकी गाड़ियाँ तोड़ी जाती हैं, और उनकी क़यादत की तरफ से कोई इसके ऊपर एफआईआर तक अभी तक लॉन्च नहीं हो सकी। दूसरा ये है कि वो कारकुनान जिनका दावा किया है कि वो लापता हैं, उनकी रिहाई के लिए भी कोई कानूनी चाराजोई मौजूदा क़यादत की तरफ से नज़र नहीं आती है। वो अली मीन गंडापुर हों, वो बैरिस्टर गोहर हों या दीगर असद कैसर हों या दीगर जो पीटीआई की क़यादत है, उनकी तरफ से लो लापता कारकुनान के हवाले से कोई कानूनी चाराजोई अभी तक देखने में नहीं आ रही। इसके बाद तीसरा ये है कि अस्पतालों या डी चौक के जो सेफ सिटी के कैमराज़ हैं और वो ब्लू एरिया की जो बिल्डिंग है, डी चौक और ब्लू एरिया पूरा जो है वो प्लाज़ों से भरा हुआ है और एक कमर्शियल हब है। वहाँ हर बिल्डिंग के ऊपर जो है वो सैकड़ों सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। आज तक पीटीआई ने किसी एक सीसीटीवी फुटेज जो है उसको निकलवाने के लिए या उसके हवाले से कोई दरख्वास्त नहीं दी कि हमें वो सीसीटीवी कैमरों की जो है फुटेजेस हमें दी जाएँ, ताकि हमें हकायक का पता चल सके, वहाँ फायरिंग हुई या नहीं हुई, वहाँ कारकुनों पर लाठीचार्ज हुआ या नहीं हुआ, या किस सतह का ये हुआ, या कितना जुल्म हुआ, इसके ऊपर अभी तक कोई दरख्वास्त नहीं दी जा सकी। चौथा ये है कि किसी एक भी पाकिस्तान के तहरीक इंसाफ के रहनुमा या वकील ने अस्पतालों से कानूनी चाराजोई के लिए कोई रिकॉर्ड लेने की दरख्वास्त नहीं दी कि कितने ज़ख्मी हैं, कितने लोगों की डेथ हुई है। आज तक ये देख लें कि आज जो है वो 4 दिसंबर हो चुकी है और ये 26 का ये वाक़या है। आप खुद हिसाब लगा लें कि 8 दिन गुज़र चुके हैं, 8 दिन गुज़रने के बावजूद किसी ने कोई दरख्वास्त नहीं दी कि हमें कोई वहाँ का अस्पतालों से कानूनी तौर पर कोई दरख्वास्त दी हो कि हमें ज़ख्मियों की तादाद बताएँ, हमें जहाँ बहक अफ़राद की बताएँ, ताकि हम कोई कानूनी चारा जो जाएगा। पाँचवीं बात ये है
کہ جو سب سے افسوسناک ہے، اور میرے خیال میں انتہائی افسوسناک بات اگر ہم اس کو کہیں، آج پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی پارٹی کا کارکن زخمی ہو اور وہ ہسپتال کے اندر موجود ہو، یا کسی کی میت ہسپتال کے اندر موجود ہو، اور وہ زخمی کارکنوں کی عیادت کے لیے مرکزی قیادت میں، کیا لوکل قیادت میں بھی کوئی ابھی تک کوئی نہیں گیا؟ مرکز قیادت تو دور کی بات ہے، لوکل جو قیادت ہے ان میں سے بھی کوئی ایک قائد بھی جو ہے، ان کا رہنما جو پاکستان تحریک انصاف کا ہے، وہ اپنے کارکنوں کی عیادت کے لیے نہیں گیا۔ یہاں تک کہ کوئی ایک مقامی قیادت بھی، اور جو بڑے دعوے کرتے پھر رہے ہیں ان میں سے بھی کوئی نہیں آیا، جو کہ انتہائی افسوسناک اور شرمناک بات ہے کہ وہ کارکنان جنہوں نے اپنے آپ کو زخمی کرایا اور آپ کے کہنے پر، اپنی قیادت کے کہنے پر یہاں تک آئے، ان کی عیادت کے لیے آج تک کوئی نہیں جا سکا۔ چھٹا ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ ابھی تک جو ہے کسی لوکل میڈیا یا انٹرنیشنل میڈیا کو اس کے حوالے سے بریفنگ نہیں دی گئی کہ اصل حقائق کیا ہیں، کتنے لوگ جاں بحق ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کی جو اعداد و شمار ہے اس کے مطابق کتنے زخمی ہیں، کتنے لاپتہ ہیں، کس طرح یہ ظلم ہوا، کیا معاملات حکومت کے ساتھ طے تھے لیکن حکومت نے اس سے کس طرح روگردانی کی۔ تو یہ اس کے اوپر کوئی چیز کی کوئی بریفنگ نیشنل یا انٹرنیشنل میڈیا کو نہیں دی گئی ہے، تاکہ اس معاملے کو انٹرنیشنل سطح تک اٹھایا جا سکتا۔ ساتواں، سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں اس واقعے کے حوالے سے یا جوڈیشل اس کی انکوائری کے حوالے سے کوئی درخواست دائر نہیں کی گئی۔ پاکستان کی تحریک انصاف کی اس وقت کی جو قیادت ہے وہ وکلا پر مشتمل ہے، اور بڑے جو ایکٹیو اور بڑے مؤثر وکلا جو ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں۔ آج تک کسی نے اس حوالے سے کوئی درخواست ہی نہیں دی، یہ بھی انتہائی افسوسناک بات ہے۔ اور آخری 8ویں بات یہ ہے کہ جن کارکنان کا جسمانی ریمانڈ دیا گیا ہے ان کے جسمانی ریمانڈ کو ہی چیلنج نہیں کیا گیا، یعنی ان کو پیش کیا گیا، رات کے اندھیرے میں پیش کیا گیا، پیش کر کے ان کا ریمانڈ لے لیا گیا، آج پھر ان کو پیش کیا جا رہا ہے، لیکن کسی نے ان کے اس ریمانڈ کو، جسمانی ریمانڈ کو چیلنج کرنے کی کوئی کوشش ہی نہیں کی، کہ حالانکہ پی ٹی آئی کو چاہیے تھا کہ وہ ان کارکنان کے جو ریمانڈز ہیں ان کو چیلنج کرتی کہ ان کو کس طرح آپ نے ان کا جسمانی ریمانڈ دیا ہے۔ اور ایک اور سوال یہ ہے کہ کتنے اور کون کون سے ورکر گرفتار ہوئے، ان کی معلومات عدالت کے ذریعے طلب کی جاتی، عدالت سے کے ذریعے طلب کیا پوچھا جاتا کہ بتایا جائے کہ ہمارے کتنے کارکنان اور وہ کون کون ہیں، ان کے پتے کیا ہیں، کتنے اور ان کے ایڈریسز کیا ہیں، ان کے نام کیا ہیں، اس کی ڈیٹیل گرفتاریوں کی آج تک پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ یہ بیرسٹر گوہر ہوں، یا علی امین گنڈا پور ہوں، یا عمر ایوب ہوں، یا اسی طرح سلمان اکرم راجہ ہوں، یا جو دیگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے جس کو جنہوں نے عہدے لے رکھے ہیں، ان میں سے کوئی ایک بھی اس کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے، جو انتہائی افسوسناک اور انتہائی شرمناک بات ہے۔ وہ بیچارے غریب کارکن جو اپنے گھروں کو چھوڑ کر اور وہاں سے چلتے ہوئے یہاں تک آئے، اسلام آباد میں آ کے انہوں نے ماریں کھائیں، لیکن ان کا اس وقت لگتا یہ ہے کہ نہ ان کا نہ ان کے ورثاء کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ یہ اس وقت کی تحریک انصاف کی قیادت، اس لیے کارکنوں کے یہ سوالات اور کارکنوں کے شکوے جائز ہیں کہ کیا شاید اپنے کارکنان کا جو ہے وہ سودا موجودہ قیادت نے کر دیا ہے، اور شاید اس سے بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ بھی اس سے آگاہ نہیں ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، انشاءاللہ کل ہم اس حوالے سے مزید ویڈیو کریں گے اور اس پر آپ کے ساتھ ڈسکشن کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔